श्री लंका के वजीर खारजा से राब्ता हुआ है। हमें हिंदुस्तान से कोई पोटेंशियल थ्रेट नहीं है। हमें अगर सबसे बड़ा खतरा है तो वो अपने आप से। ये जो कुछ श्रीलंकन मैनेजर प्रांथा कुमारा के साथ किया गया सियालकोट में, ये तो पाकिस्तान के नाम पे एक धब्बा बन गया। पाकिस्तान का अब क्या होगा? पाकिस्तान के इमेज की, इंप्रेशन की बात कर रहा हूं। दहशतगर्द है वो तो आपका साथी है, और आप उस दहशतगर्द के बेसिस पे जाके अगला इलेक्शन लड़ेंगे तो आपने पूरे मुल्क में जो पैगाम भेजा उस पे असर नो वॉर करने की जरूरत है। और जो मदरसा है, ज़ाहिर है मदरसे का तो प्रॉब्लम है ही है, क्योंकि वो एक फिरकावारियत पे मबनी तालीम जो है वो वहां से आती है। लेकिन उसके साथ साथ हमारी जो 6ठी से लेके 13वीं क्लास तक की जो तालीम है उस पे बहुत ही हमें गौर करने की उसमें जरूरत है। और ये जो कुछ श्रीलंकन मैनेजर प्रांथा कुमारा के साथ किया गया सियालकोट में, ये तो पाकिस्तान के नाम पे एक धब्बा बन गया। पाकिस्तान का अब क्या होगा? पाकिस्तान के इमेज की, इंप्रेशन की बात कर रहा हूं। देखिए प्रांत साहब, बहुत ही एक दर्दनाक ये किस्सा है, लेकिन इसको आप आइसोलेशन में कैसे देखते हैं? जो आप माहौल इस मुल्क में बना रहे हैं, आप उन लोगों को जो कि आपके जो है पुलिस पे सीधी फायरिंग करके उनको मार देते हैं और हजारों की तादाद में लोग मरते हैं, अगले दिन आप न सिर्फ उनको सबको रिहा कर देते हैं, उनके केसेस खत्म, बल्कि कहते हैं कि ये तुम्हारे भाई है, अगला इलेक्शन हम दोनों मिलके लड़ेंगे। तो इसका मतलब है कि जो दहशतगर्द है वो तो आपका साथी है, और आप उस दहशतगर्द के बेसिस पे जाके अगला इलेक्शन लड़ेंगे तो आपने पूरे मुल्क में जो पैगाम भेजा वो यही है कि यही सही रास्ता है, और अगर कोई भी इस रास्ते के बगैर कोई बात करता है तो फिर उसका अंजाम यही होगा। चंद दिन पहले आपने भी कहा था कि हमें अपने आप से खतरा है। जो कुछ सियालकोट में हुआ, ये किसकी नाकामी है? कि ये जो मामला है एक्सट्रीमिज्म का, ये हमारी हुकूमत, अपोजिशन और सियासत से थोड़ा बड़ा है। जी जी, ये इसमें सोसाइटी का पूरा एक अलमिया है, वो शामिल है, आपके मीडिया के बहुत सारे एलिमेंट है वो शामिल है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे तालीमी निज़ाम है जो कि इसमें बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है। जैसे मैंने उस दिन भी बात की थी, हमारा बेसिक प्रॉब्लम हमारा जो स्कूलिंग है और कॉलेज है उधर से आ रहा है। जो हमारी 6ठी क्लास से लेके 13वीं क्लास तक जो हमारी एजुकेशन है उसको बहुत ही उस पे असर नो गौर करने की जरूरत है। और जो मदरसा है, ज़ाहिर है मदरसे का तो प्रॉब्लम है ही है, क्योंकि वो एक फिरकावारियत पे मबनी तालीम जो है वो वहां से आती है। लेकिन उसके साथ साथ हमारी जो 6ठी से लेके 13वीं क्लास तक की जो तालीम है उस पे बहुत ही हमें गौर करने की उसमें जरूरत है। और अनफॉर्चुनेटली ये जो प्रॉब्लम है ये हमारी पॉलिटिकल पार्टीज से में भी डिवाइड है। मसलन मैं आप इससे अंदाजा लगा लें कि 1926 में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये बिल पेश किया था हिंदुस्तान में कि कम उम्र बच्चियों से शादी नहीं की जा सकती। और आज 2021 में जब सऊदी अरेबिया और ईरान जैसे मुल्क इसको क्रिमिनलाइज कर चुके हैं, हमारी पार्लियामान इसको क्रिमिनलाइज नहीं कर सकी, जिसमें पीटीआई के लोग, जिसमें नून लीग के लोग, हत्ता के पीपल्स पार्टी के लोग जो हैं वो पार्लियामेंट में खड़े हुए और उन्होंने इसको कानून नहीं बनने दिया। तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि ये जो डिवाइड है हमारी ये कितनी ज्यादा गहरी है और इसमें कितने ज्यादा मसाइल। आपने आज ट्वीट किया, बड़ा मैं जाती तौर पे बड़ा डिस्टर्ब हुआ आपका ट्वीट देखकर, क्योंकि आपने वाकई सही खबरदार किया कि इस माशरे को टाइम बम लगा दिए गए हैं, ये टाइम बम जो है फटेंगे। लेकिन आप चूंकि हुकूमत हैं तो ये रेत की तरह इस बिखरते मुआशरे को इकट्ठा तो हुकूमत नहीं करना है, लीड तो हुकूमत ने करना है। हुकूमत की जिम्मेदारी सबसे ज्यादा है, लेकिन इसको इकट्ठा करने में तो एकेडेमिया का बहुत रोल होगा,
اس کو اکٹھا کرنے میں میڈیا کا بہت رول ہوگا، اور ہم نے جو سیاسی فیصلے ہیں وہ ہم کر چکے ہیں۔ اے پی ایس کے سانحے کے بعد تمام سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھی تھی، انہوں نے اس کے اوپر ایک پالیسی لائن ہم نے طے کی تھی، اور اب واحد طریقہ یہ ہے کہ ہم وہ نیپ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کو امپلیمنٹ کریں۔ ہم یہ جو گروہ ہیں، جو مابز ہیں، ان کو یہ اختیار نہ دیں کہ یہ پاکستان کی ریاست کی طاقت کو شیئر کرے، کیونکہ دیکھیں ریاست کا ایک ہی کام ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ جو رائٹ آف وائلنس ہے اس کو پرائیویٹائز نہیں کریں گے۔ آپ جو طاقت کا اختیار ہے وہ صرف حکومت کے پاس رہے گا، انڈیویجولز کے پاس یہ رائٹ نہیں ہوگا۔ یہ اختیار جب تک حکومت واپس نہیں لیتی، انشور نہیں کرتی، یہ جو ایک دلدل ہے جس میں ہم دھستے جا رہے ہیں، یہ انفارچونیٹلی اس سے باہر نہیں آ پائیں گے۔ ابھی آپ سے پہلے پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال صاحب ایگزیکٹلی یہی بات کر رہے تھے، لیکن وہ پھر یہ بھی ضرور کہتے ہیں کہ ٹی ایل پی کا جلوس آیا، پولیس والوں کو مارا گیا، بجائے اس کے کہ وہاں انصاف کیا جاتا، آپ کے اپنے کچھ لیڈر چلے گئے، انہوں نے پھولوں کے ہار پہنائے، پھر یہ بھی کہہ دیا کہ ہم انتخابی اتحاد کریں گے، تو پولیس والوں کی جان گئی، الٹا اتحادوں کی بات ہونے لگ گئی۔ اس میں تو بات صحیح ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جو اعجاز چودھری صاحب نے جس طریقے سے جا کے ٹی ایل پی کو کیا وہ بڑا ایک آئی وڈ سے بےہودہ حرکت تھی، اور اس کے بعد آپ پھر جو پولیس والے ہمارے جو شہید ہوئے ہیں جی آپ ان کے گھر پہ کیوں نہیں گئے؟ اور جو جب تک ریاست جو ہے وہ اپنے شہیدوں کو اپناتی نہیں ہے ان کے ساتھ ہی، تو پھر کل ان کے ساتھ کھڑا کون ہوگا؟ دیکھیے نا، مسئلہ کیا ہے کہ ہم میں اور آپ بات کرتے ہیں جی بیانیہ ہونا چاہیے، بیانیہ کیسے ہو سکتا ہے جب لوگوں کو پتا ہو کہ میں کوئی بات کروں اور مجھے کوئی آ کے مار جائے گا؟ آپ مجھے بتائیے کہ اس وقت کون جو ہے وہ جا کے کوئی بندہ، آپ جاوید غامدی صاحب جیسے جو اسکالر ہیں ان کو پاکستان چھوڑ کے جانا پڑ جاتا ہے۔ آپ کے اسکالر جو ہیں پاکستان کے اندر وہ تو سارے یا تو ان کو مار دیا گیا ہے، مولانا حسن جان جیسے جو عالم تھے جن کو اس بات پہ شہید کر دیا گیا کہ انہوں نے کہا کہ سوئسائڈ بامبنگ اسلام میں جائز نہیں ہے، ان کو شہید ہو گئے۔ اس کے بعد ہمارے ہاں علماء کی ایک لائن ہے جن کو شہید کیا گیا، اور اس کے بعد جو بچے تھے وہ پھر اپنی جان بچا کے باہر چلے گئے۔ تو آپ مجھے بتائیں دوسرا نیریٹو کون دے گا اگر گورنمنٹ جو ہے وہ یہ اپنی رائٹ آف لائف انفورس نہیں کر سکتی؟ اگر حکومت کے اندر یہ سکت نہ ہو کہ وہ لوگوں کے اندر جو رائٹ آف لائف ہے اس کو انفورس کر سکے، تو وہ کیسے پھر اس کو کر پائے گے؟ درست فرمایا آپ نے، لیکن میکینزم تو بنے ہوئے ہیں، مثلا نیشنل پلان آف ایکشن وہ بنا ہوا ہے، نیشنل ایکشن پلان بنا ہوا ہے، پھر نیشنل انٹرنل سیکیورٹی پالیسی چودھری نثار علی خان دے کے گئے تھے، ہم نے نہیں دیکھا کہ اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے کوئی سٹیپ آگے بڑھائے گئے ہوں، الٹا جو کلیویج ہے، جو ڈیوائیڈ ہے وہ مزید بڑھتی گئی ہے۔